अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल वियर्ड वेव। कैसे हैं दोस्तों आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें। आज की कहानी हमें समीर ने भेजी है। कहते ये मेरे दोस्त का वाक़या है, चलें इसी की ज़बानी सुनते हैं। कहते जब बारिश होती थी तो मैं अक्सर अपना बिस्तर उठाकर छत पर सोने चला जाता था, क्योंकि इसमें सोने का मज़ा ही कुछ और है। वो भी एक गर्मियों की रात थी। सब घर वाले छत पर सो रहे थे। अचानक रात को बारिश होने लगी तो सारे अपनी चादरें तकिए संभाले नीचे भागे, मगर मेरी आदत थी कि मैं नीचे की चटाई अपने ऊपर डालकर सोता रहता जब तक बारिश ज़ोर ना पकड़ लेती, क्योंकि मुझे ऐसे बहुत अच्छा लगता था। इस रात भी सारे घर वाले नीचे चले गए और मैं अकेला चटाई डाले सोता रहा। गुनूदगी में था कि अचानक मुझे दो बिल्लियों के ज़ोर से लड़ने की आवाज़ें आईं। लड़ते हुए इनकी आवाज़ें बहुत बुरी लग रही थी। वो लड़ते हुए छत की चार दीवारी पर दौड़ रही थी और आवाज़ें इतनी भयानक थी कि पूछे मत। इनके रोने की आवाज़ें सुनकर मैं बेचैनी में जाग गया। पहले सोचा कोई जूता उठाकर इनको भगा दूं, फिर सोचा कि मैं अंधेरे में अपना जूता कहाँ ढूंढूंगा। थोड़ी देर बाद खुद ही लड़कर थक कर चली जाएंगी। अचानक वो खामोश हो गई। मैं दोबारा गुनूदगी में चला गया। तभी एक बिल्ली की ज़ोरदार चीख मेरी चारपाई के नीचे से आई और मैं उछल पड़ा। मैंने चारपाई के नीचे झांका, मगर वहाँ कुछ नहीं था। इधर उधर नज़र दौड़ाई, मगर वहाँ कोई भी नहीं था। मैंने सोचा कि शायद मेरे उठने से साथ वाले घर में छलांग मार दी होगी। मैंने जूता अपने पास रख लिया कि अब अगर आए तो इसको नहीं छोड़ूंगा। मैं दोबारा लेट गया और ख़ुद को पुरसुकून करते करते थोड़ी देर बाद दोबारा नींद में चला गया। आंख तब खुली जब बिल्ली के गुर्राने की आवाज़ मैंने अपनी चारपाई के सीधी तरफ से महसूस की। इसकी गुर्राहट पूरी छत पर फैल रही थी। मैंने आहिस्ता आहिस्ता अपना हाथ जूते की तरफ बढ़ाया और इसको मारने के लिए उठा। देखा तो लेकिन वहाँ कुछ भी नहीं था। वो गुर्राहट अब मुझे अपने बाईं तरफ से आ रही थी। मैं अचानक बाईं तरफ पलटा तो वही आवाज़ मुझे दाईं तरफ से आने लगी। अब वो आवाज़ कभी दाईं तरफ से और कभी बाईं तरफ से आने लगी। कभी दूर जाती हुई आवाज़ आती और कभी करीब से आने लगती। अचानक शदीद खौफ मेरे बदन में दौड़ गया। मेरी पिंडलियां और पैर सुन्न हो गए। मुझे लगा कुछ गड़बड़ ज़रूर है। अचानक मैंने देखा कि एक सियाह बिल्ली दीवार पर बैठी सुर्ख आँखों से मुझे घूर रही थी। इसकी आँखों से अंगारे दहक रहे थे। मैं कांपते हुए इसे देख रहा था। इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं भाग खड़ा हूँ। फिर वो अचानक बड़ी होने लगी और मेरे देखते ही देखते वो बकरे जितनी बड़ी हो गई और ऐसी नज़र आ रही थी जैसे कोई काला चीता हो, क्योंकि वो बिल्कुल सियाह बिल्ली थी। फिर अचानक इसने ऐसी पोजीशन ली जैसे वो दीवार पर से मुझ पर छलांग लगाने वाली हो। मेरे मुंह से एक ज़ोरदार चीख निकली। मैं एक ही छलांग में नीचे उतरा और सीढ़ियों की तरफ भागा। मेरी चीख इतनी बुलंद थी कि मेरे अम्मी अब्बू और बड़ा भाई सहन में आ गए और मैं सीढ़ियों से नीचे आते ही गिरकर बेहोश हो गया। मगर मेरी परेशानियों में इजाफ़ा शुरू हो चुका था। कुछ दिनों तक तो मुझे डरावने ख्वाब आते रहे। मुझे वही बिल्ली नज़र आती जो कभी मेरे नरखरे पर दांत गाड़े हुए होती, कभी वो मेरा खून चाट रही होती। मैं नींद में चीखने लगता। फिर मुझे ख्वाब में भयानक लोग दिखाई देते। किसी का सर नहीं होता, किसी का गोश्त लटक रहा होता, आँखों की जगह काले सुराख होते, बाजू कटे हुए होते। मैं बीमार रहने लगा, कमज़ोर होता गया। डर के मारे मैं घर से बाहर नहीं निकलता था। फिर मौलवी साहब दम करने आए, मुझे पानी पिलाया जाता। मेरी वालदा हर वक्त मुझ पर सूरह यासीन पढ़कर फूंकती। अफाका होता, मगर फिर वही हालत हो जाती। बैठे बैठे चीखें मारकर बेहोश हो जाता। एक रोज़ मैं बैठा पढ़ रहा था
کہ کسی کام سے کمرے میں اپنی امی کے پاس گیا۔ مجھے ایک دم سے ڈر لگا تھا۔ میں اپنی امی کے پاس گیا کہ وہ مجھ پر کچھ پڑھ کر پھونک دیں۔ میری امی میری طرف پیٹھ کیے الماری کھولے کپڑے طے کر رہی تھیں۔ میں نے امی کو پکارا مگر انہوں نے مجھے جواب نہیں دیا۔ میں ان کے قریب گیا اور ان کو آواز دی تو انہوں نے مجھے مڑ کر دیکھا مگر وہ میری والدہ نہیں تھی، وہ خوفناک شکل کی عورت تھی۔ اس کا رنگ تانبے جیسا تھا، آنکھیں اس کی سرد اور منہ کا دہانہ بہت بڑا تھا۔ وہ ہاتھ پھیلائے ہنسی چلی جا رہی تھی اور مجھے اپنی طرف بلا رہی تھی۔ اس کے دانت چمک رہے تھے۔ میں تو پہلے ہی ڈر کے اپنی والدہ کے پاس دم کروانے آیا تھا۔ اس عورت کی شکل دیکھی تو وہیں بے ہوش ہو گیا۔ جب ہوش آیا تو مولوی صاحب میرے سرہانے بیٹھے کچھ پڑھ رہے تھے۔ میرے ابو شدید پریشانی میں بیٹھے تھے۔ مولوی صاحب کے پوچھنے پر ان کو میں نے ساری بات بتائی تو وہ سوچ میں پڑ گئے۔ پھر اس طرح کے واقعات میرے علاوہ میرے گھر کے دوسرے افراد کے ساتھ بھی پیش آنے لگے۔ کبھی باتھ روم کا دروازہ اندر سے بند ہوتا، پانی کی آوازیں آنے لگتی، تھوڑی دیر بعد دروازہ کھل جاتا لیکن اندر کوئی نہ ہوتا۔ ایک بار ہم سب گھر والے رات کو ٹی وی دیکھ رہے تھے کہ بجلی کا بٹن ٹھک سے اوپر ہوا اور بلب بجھ گیا۔ ایک بار میری امی کی چارپائی کمرے کے بیچ میں کسی نے کھینچ کر دور کر دی۔ جب وہ سوئی ہوئی تھی، چیزیں ہم ایک جگہ رکھتے مگر ہمیں ملتی دوسری جگہ سے تھی۔ گھر کا ہر فرد ڈرا سہما رہنے لگا تھا۔ کوئی میرے ساتھ نہیں بیٹھتا تھا، سارے بہن بھائی مجھ سے گھن کھانے لگے تھے۔ ہر کوئی مجھ سے ڈرتا تھا۔ کالج میں دوست دور رہنے لگے تھے۔ ہمارے گھر کا سکون غارت ہوئے 7 مہینے ہو چکے تھے۔ میں اپنی حالت سے اتنا تنگ آ چکا تھا کہ خودکشی کا سوچنے لگا۔ ایک روز ہمارے مولوی صاحب اپنے ساتھ ایک بزرگ کو لے کر آئے اور بتایا کہ یہ میرے مرشد ہیں۔ وہ بزرگ سفید کپڑوں میں تھے، سفید عمامہ تھا، چہرے پر سفید داڑھی تھی اور ماتھا ایسے چمک رہا تھا جیسے روشنی پھوٹ رہی ہو۔ انہوں نے میرے ماتھے پر ہاتھ رکھا اور میں رو پڑا۔ میرے والد صاحب نے سارے واقعات ان کو بتائے اور وہ سکون سے بیٹھے سن رہے تھے۔ ان کے چہرے پہ مسکراہٹ تھی۔ انہوں نے میرے والد صاحب کے ساتھ سارے کمروں کا جائزہ لیا، چھت پر جا کر ایک ایک کونا دیکھا اور ساتھ والوں کی چھتیں دیکھی۔ ہمارے گھر میں محلے کی عورتوں کا رش لگ گیا اور انہوں نے اپنے دائیں ہاتھ کا انگوٹھا میرے ماتھے کے درمیان میں رکھا اور اپنی آنکھیں بند کر کر کچھ پڑھنے لگے۔ مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی میری کھال کھینچ رہا ہو۔ میری چیخیں نہیں نکل رہی تھی اور ان کا انگوٹھا میرے ماتھے پر پوری طاقت سے رکھا ہوا تھا۔ میں اپنا ہاتھ بھی نہیں ہلا سکتا تھا۔ میرا بھائی مجھے بتاتا ہے کہ وہ 1 گھنٹے سے زیادہ کچھ پڑھتے رہے اور تمہاری دل خراش چیخیں ہماری پہنچ سے بہت زیادہ دور ہو چکی تھی۔ پھر آہستہ آہستہ تمہیں سکون آتا چلا گیا۔ آنکھیں کھولی تو وہ مجھے دیکھ رہے تھے۔ ان کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ انہوں نے پانی پر دم کیا، کمرے کے ہر کونے میں پانی چھڑکا اور 2 گھونٹ پانی مجھے بھی دیے۔ وہ 2 گھونٹ پانی ایسے جیسے کوئی آب حیات ہو۔ میں نے پیے اور پیتے ہی میرے سر سے 7 مہینوں کا چڑھا ہوا بوجھ اتر گیا۔ میرے کاندھے ہلکے ہو گئے، میرے جسم میں سکون دوڑنے لگا، میری بجھی ہوئی آنکھیں روشن ہو گئی۔ میں اٹھ گیا اور ان کو سینے پہ سر رکھ کے رونے لگا۔ وہ میرے جسم پر ہاتھ پھیرنے لگے۔ آج اس بات کو 4 سال ہو گئے ہیں اور اللہ کا شکر ہے پھر کوئی واقعہ پیش نہیں آیا۔ تو دوستو، آج کی سٹوری آپ کو کیسی لگی؟ اگر کہانی پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن